अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वीडियो में हम लोग 10th क्लास सोशल से लेसन पॉपुलेशन एंड माइग्रेशन, जिसे उर्दू में आबादी और नस्ल मकानी कहते हैं, के अहम पॉइंट्स देखेंगे। वो लोग जो टीआरटी की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ साथ ये वीडियो स्कूल स्टूडेंट्स के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और मेरी वीडियोस को लाइक करना मत भूलें ताकि मज़ीद वीडियोस बनाने में मुझे मोटिवेशन मिले। तो चलिए अब हम वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट कीवर्ड है नस्ल मुकाम। नस्ल मुकाम यानी एक मुकाम से दूसरे मुकाम को मुंतकिल होना। इसकी कई वजूहात है जिसकी वजह से लोग एक मुकाम से दूसरे मुकाम को जाते हैं, लेकिन सबसे अहम वजह तो है रोज़गार, जॉब के लिए लोग एक मुकाम से दूसरे मुकाम को मुंतकिल होते, नस्ल मुकाम करते। और दूसरा है दूसरी सहूलियात के लिए और दूसरी फैसिलिटीज़ के लिए लोग एक मुकाम से दूसरे मुकाम को मुंतकिल होते हैं। तो नस्ल मुकाम किसको बोलेंगे? लोगों का रोज़गार और सहूलियात के लिए एक मुकाम से दूसरे मुकाम को, दूसरे मुकामात को मुंतकिल होना नस्ल मुकाम कहलाएगा। तो हमारा सेकेंड वर्ड है इमिग्रेशन। इमिग्रेशन यानी बैरूनी मुल्क में क़ियाम के लिए मुंतकिल होना। बैरून मुल्क यानी दूसरे इंटरनेशनल कंट्री में, दूसरे कंट्री में जाके वहाँ पे स्टे कर रहे हैं, तो उसको बोलेंगे इमिग्रेशन। थर्ड वर्ड है तर्क वतन। तर्क के मायने होता छोड़ना। वतन तो हम सबको पता है, वतन बोलेंगे मुल्क और कंट्री को। तर्क वतन करना यानी कंट्री छोड़ना। अपने मुल्क छोड़ते हुए दूसरे मुल्क में रहने को तर्क वतन बोलेंगे। नेक्स्ट हमारा कीवर्ड है मौखती। मौखती यानी साल में वक्ती तौर पर काम का हासिल होना, यानी कुछ वक्त के लिए ही जॉब मिल रहा, कुछ वक्त के लिए रोज़गार मिल रहा, तो उसको बोलेंगे मौखती। साल में पूरा साल तमाम किसी शख्स को जॉब नहीं मिल रही, सिर्फ कुछ वक्त के लिए मिल रही, तो उसको बोलेंगे मौखती। नेक्स्ट हमारा कीवर्ड है सरहद। सरहद तो हम सबको पता है, सरहद बोलेंगे बॉर्डर को। रियासतों और ममालिक के दरमियान तकसीम की गई जोग्राफियाई सरहद, यानी बॉर्डर कहाँ पे होती सरहद? या तो एक रियासत और दूसरे रियासत के दरमियान होंगी, या एक मुल्क से दूसरे मुल्क के दरमियान में जो जोग्राफियाई सरहद खींची जाती उसको बॉर्डर कहेंगे, सरहद। नेक्स्ट हमारा कीवर्ड है शहरी इलाकों की मईशत के शोबे, घरों की कामों की तामीर, पेंटर्स, ड्राइवर्स, रोज़ाना उजरत के काम और गैर मुनज़्ज़म शोबे में देही इलाकों की अक्सरियत रोज़गार हासिल करती है। यानी जो मईशत के शोबे हैं, जो इकनॉमिक सेक्टर्स है, उसमें देहात से लोग जो है शहरों को मुंतकिल होते, और मुंतकिल होकर वो कैसे कामों में मसरूफ़ हो रहे हैं? या तो घरों की तामीर, जो कंस्ट्रक्शन चलता है उसमें मसरूफ़ हो जाते हैं, या पेंटर्स बनते, या ड्राइवर के तौर पे काम करेंगे, या फिर रोज़ाना उजरत के काम यानी डेली वेज अर्नर्स जो होते। और गैर मुनज़्ज़म शोबे में भी देहात की अक्सरियत जो है रोज़गार हासिल करती है। आबादी की अक्सरियत यानी ज़्यादातर लोग जो है इस गैर मुनज़्ज़म शोबा यानी अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर से जुड़ रहे हैं, इसमें रोज़गार हासिल कर रहे हैं। तो इस शोबे से जुड़ने की वजूहात ये है कि ये लोग जो है साइंस और टेक्नोलॉजी से अदम वाक़फ़ियत रखते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो है मालूमात का फ़क़दान है लोगों में, और लिसानी अदम काबिलियत यानी कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं होने की वजह से, और इन लोगों में ख़ुद एतमादी यानी सेल्फ़ कॉन्फिडेंस नहीं रहने की वजह से ये लोग जो है इन शोबों से मुंसलिक हो रहे हैं, यानी जुड़ रहे हैं। हमारा अगला पॉइंट है महाराष्ट्र में 186 शक्कर के कारखाने हैं, और ये रियासत मुल्क की 70% शक्कर की पैदावार करती है। यानी महाराष्ट्र में 186 शुगर फैक्ट्रीज़ है, और ये स्टेट जो है हमारे मुल्क का 70% शुगर प्रोडक्शन इसी स्टेट से होता है। हमारे मुल्क का 70% शुगर प्रोडक्शन इसी स्टेट से होता। और नेक्स्ट पॉइंट है औरतें भी जो है शादी करके वालिदैन के घर से शौहर के घर को मुंतकिल होती है। तो ये भी क्या है? माइग्रेशन ही है, एक किस्म की नस्ल मकानी है ये।
اگلا پوائنٹ ہے تمل ناڈو میں 1 سال کے عرصے میں 3 ماہ کے لیے ہلدی کی فصل کی کٹائی کے لیے ایک ضلع سے دوسرے ضلع کو جانا. یعنی تمل ناڈو میں 1 سال کے عرصے میں 3 منتھس جو ہے ایک ڈسٹرکٹ میں رہتے اور 3 منتھس دوسرے ڈسٹرکٹ میں رہتے. کس لیے؟ ہلدی کی کٹائی کے لیے. ہلدی کی ہارویسٹنگ کرنے کے لیے جو ہے ہلدی کی جو فصل ہوتی اس کی کٹائی کے لیے تمل ناڈو کے لوگ جو ہے 3 ماہ ایک ڈسٹرکٹ میں رہتے، پھر 3 ماہ جو ہے دوسرے ڈسٹرکٹ میں رہتے. تو یہ بھی کیا ہے؟ نقل مکانی ہے. اگلا پوائنٹ ہے سال میں 6 ماہ کے لیے رکشا رانوں کا بہار سے دہلی منتقل ہونا. یعنی سال میں 6 مہینے رکشا ران جو رکشا چلانے والے لوگ ہوتے 6 مہینے بہار میں رہتے وہ لوگ اور 6 مہینے دہلی منتقل ہو جاتے. تو یہ بھی مائگریشن ہے. میری نظر میں حسب بالا تمام نقل مکانی کی قسمیں موقتی ہیں. یعنی اب تک جتنے بھی بیان کی گئی اوپر قسمیں ہیں یہ تمام کیا ہے؟ موقتی ہے، کچھ وقت کے لیے ہے، یہ پرماننٹ نہیں ہے. یہ مائگریشن عورت کا شادی کے بعد اپنے شوہر کے ساتھ رہنا، ہلدی کی فصل کی کٹائی کے منتقلی روزگار کے لیے، ایک ریاست سے دوسرے ریاست کو منتقل ہونا روزگار کے لیے، یعنی جاب کے لیے لوگ ایک اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹ کو جاتے. تو یہ بھی کیا ہے؟ نقل مکانی ہے. عورت شادی کر کے ایک گھر سے دوسرے گھر یا ایک اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹ، ایک شہر سے دوسرے شہر کو جا کے سسرال میں رہتی تو وہ بھی کیا ہے؟ نقل مکانی ہے. اور ضلع سے شہر کو زیادہ آمدنی کے لیے منتقل ہونا. یعنی ڈسٹرکٹ سے لوگ کیا کرتے؟ سٹیز کو آتے. جیسے ہمارے حیدرآباد میں دوسرے ڈسٹرکٹ سے آگے لوگ یہاں پہ کام کرتے. کیوں؟ زیادہ انکم کمانے کے، زیادہ انکم حاصل کرنے کے لیے یہاں پر منتقل ہوتے. اب مزید 2 اور اہم پوائنٹس دیکھیں گے ہم لوگ. 2001 سن عیسوی کی مردم شماری کے مطابق ہندوستان میں 307 ملین افراد کو مہاجر یعنی نقل مقام کرنے والوں کی حیثیت سے بتایا گیا. تو 2001 میں مردم شماری ہوئی، 2001 میں مردم شماری ہوئی. اس کے مطابق جو ہے 307 ملین افراد کو مہاجر یعنی ہجرت کرنے والے کو بولیں گے. تو 307 ملین افراد کو مہاجر یا پھر نقل مقام کرنے والوں کی حیثیت بتایا گیا ہے. جیسے کہ میں نے ویڈیو کے سٹارٹنگ میں ہی بتایا تھا کہ نقل مقام کئی وجوہات کی بنا پر واقع ہوتا. یعنی جو مائگریشن ہے اس کی کئی وجوہات ہے، کئی ریزنز ہے. تو مین ریزن تو کیا ہے؟ جاب کے لیے، روزگار کے لیے جاتے لوگ. دوسرا ہے خواتین کیوں منتقل ہوں گی؟ شادی کی وجہ سے. جب ان کی شادی ہو جاتی تو ایک اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹ، ایک سٹی سے دوسرے سٹی جاتے. مرد لوگوں کی منتقلی کی عام وجہ کیا ہے؟ ملازمت یا ملازمت کی تلاش ہے. وہی جو میں نے پہلے بتایا کہ مرد جینٹس کیوں جاتے؟ جاب سرچ کرنے کے لیے یا پھر ان کا وہاں پہ پوسٹنگ وغیرہ ہو جاتی، وہ بھی ایک ریزن رہتا. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور میرے ویڈیو کو شیئر کرتے رہیے. اللہ حافظ.